बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ, और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। तो दोस्तों, मामला ये है कि आप मेरे साथ कैंटोनमेंट के बलदियाती इंतखाबात की इलेक्शन ट्रेन के ऊपर सवार हैं, और हम आपको सैर करा चुके हैं इस इलेक्शन ट्रेन में कराची, लाहौर और रावलपिंडी, और उसके बाद आज ये इलेक्शन ट्रेन एबटाबाद के प्लेटफार्म पर पहुंची है। और इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे कि एबटाबाद की ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, कैसे एबटाबाद की 14 नशिस्तों पर तब्दीली आने को है, और क्या मामला रहा यहाँ पर 2015 के इंतखाबात में, और कैसे ये सारी सूरत हाल बदली, इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। दोस्तों, मामला कुछ यूँ है कि कंटोनमेंट के अंदर बलदियाती इंतखाबात, मुल्क भर के 42 कंटोनमेंट में बलदियाती इंतखाबात, 42 कंटोनमेंट के 219 हलकों में बलदियाती इंतखाबात के लिए पोलिंग 12 सितंबर को होगी, और उसके लिए तीनों बड़ी सियासी जमातों नवाज लीग, पीपल्स पार्टी और हुक्मरान जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अलावा जमात इस्लामी, JUI, फजल रहमान, MKM और दीगर छोटी मोटी जो सियासी जमातें हैं, सब ने अपने उम्मीदवार जो है वो फाइनल किए हुए हैं। फाइनल करने के मरहले जारी हैं, और 13 अगस्त को हतमी उम्मीदवारों की फहरिस्त जो है वो जारी कर दी जाएगी, और फिर पता चलेगा कि किसका किस मकाम पर किसके साथ कड़ा मुकाबला होने जा रहा है। उस हवाले से भी अपडेट्स आपके सामने पेश करते रहेंगे, लेकिन सरेदस बात करते हैं एबटाबाद की 14 नशिस्तों की। एबटाबाद की 14 नशिस्तें हैं 2021 के कैंटोनमेंट के बलदियाती इंतखाबात में, और अगर हल्का बंदियों के हवाले से जायज़ा लिया जाए तो मुल्क भर के जो कैंटोनमेंट्स हैं 42 कैंटोनमेंट, उनमें हल्का बंदियों, क्योंकि नई हल्का बंदियाँ हुई हैं 2015 की निस्बत 2021 में, तो नशिस्तों के एतबार से जो सबसे बड़ा ज़िला है उसमें चौथे नंबर पर जो है वो एबटाबाद आता है। बड़े ज़िला में पहले नंबर पर कराची है जनाब 42 नशिस्तों के साथ, फिर रावलपिंडी है 37, उसके बाद फिर लाहौर है 20 नशिस्तों के साथ, और एबटाबाद चौथे नंबर पर आता है। और एबटाबाद उन अजला में भी शामिल है जहां पर कराची और रावलपिंडी की तरह 2015 की निस्बत नशिस्तों में भी इजाफा किया गया है, क्योंकि कराची में नशिस्तें 32 से बढ़ाकर 42 की गई हैं, रावलपिंडी में 33 से बढ़ाकर 37 की गई हैं, जबकि एबटाबाद में 9 से बढ़ाकर नशिस्तें 14 की गई हैं। तो अब हम आपको बताते हैं कि कौन से उम्मीदवारों के दरमियान टाकरा हुआ 2015 के लोकल बॉडीज़ कैंटोनमेंट बोर्ड के ज़िला एबटाबाद के इलेक्शन में, और किसने किसको पिछाड़ा, कितने वोट हासिल किए, और क्या पार्टी पोजीशन रही, और 12 सितंबर को जहां पर क्या होने जा रहा है। तो दोस्तों, मामला कुछ यूँ हुआ, 2015 के जो लोकल बॉडीज़ के कैंटोनमेंट के इंतखाबात थे, उनमें एबटाबाद की जो नशिस्तें हैं, जो ज़िला एबटाबाद की नशिस्तें हैं, उनकी तादाद उस वक्त 9 थी, और इन 9 में से एबटाबाद कंटोनमेंट में 5 नशिस्तें थीं। इन 5 नशिस्तों में वार्ड नंबर 1 पर जनाब नवाज लीग के उम्मीदवार ने 731 वोट हासिल किए। नाम था उनका मलिक सजाद अख्तर, और उन्होंने आज़ाद उम्मीदवार अरशद महमूद को हरा दिया। अरशद महमूद ने 583 वोट जनाब उस वक्त हासिल किए थे। अच्छा, इसी सिलसिले को जनाब अगर आगे बढ़ाएं तो फिर जो अगला मामला है वो कुछ यूँ है कि एबटाबाद का जो वार्ड नंबर 2 था, वहाँ पर जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सैयद फैसल शाह एडवोकेट 1346 वोट लेकर कामयाब करार पाए। उनके मुकाबले में एजाज अहमद खान जदून आज़ाद उम्मीदवार, उन्होंने जनाब हासिल किए थे 967 वोट। आगे अगर बढ़ें तो वार्ड नंबर 3 एबटाबाद का वाजिद खान जदून आज़ाद उम्मीदवार 1192 वोट जनाब उन्होंने हासिल किए थे, और 1192 वोट लेकर वो जीते थे। मोहम्मद अली अवैस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 474 वोट ले सके थे उनके मुकाबले में। जबकि आगे बढ़ा जाए तो वार्ड नंबर 4 एबटाबाद कैंटोनमेंट का, जहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जुल्फ़िकार अली ने 1775 वोट लेकर कामयाबी हासिल की थी, और हराया था मलिक मोहम्मद सरवर को नवाज लीग के, उन्होंने 1138 वोट हासिल किए थे। वार्ड नंबर 5 एबटाबाद कंटोनमेंट यानी 5वां हल्का, 5वीं नशिस्त, यहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मोहम्मद बशीर वाज़ेह मार्जिन से 1308 वोट लेकर कामयाब करार पाए। मुकाबले में नवाज लीग के दिलावर खान ने 620 वोट जनाब हासिल किए थे। और इस तरह से अगर इस सूरत हाल का जायज़ा लिया जाए तो 1, 2, 3 बिल्कुल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 5 में से 3 नशिस्तें हासिल की, नवाज लीग ने 1 नशिस्त हासिल की, और एक आज़ाद उम्मीदवार एबटाबाद की 5 नशिस्तों में, कैंटोनमेंट की 5 नशिस्तों में कामयाब हुआ। सिलसिले को आगे बढ़ाया जाए तो एबटाबाद ज़िला के अंदर जो दूसरा कैंटोनमेंट है वो मरी गलियात कैंटोनमेंट कहलाता है, और उस वक्त जहां पर नशिस्तों की तादाद जनाब 2 थी,
اور ان 2 نشستوں میں کیا صورتحال رہی، اور اس مرتبہ بھی یہ 2 ہی نشستیں ہیں، وہ صورتحال آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ جناب مری گلیات کے وارڈ نمبر 1 سے آزاد امیدوار نے کامیابی حاصل کی تھی۔ مری گلیات کے بالکل مری گلیات کا جو وارڈ نمبر 1 ہے وہاں سے آزاد امیدوار ممتاز حسین نے کامیابی حاصل کی تھی۔ 11 ووٹ انہوں نے لیے تھے، ان کے مقابلے میں تحریک انصاف کے امیدوار نے 5 ووٹ لیے تھے۔ خاصا لو ٹرن آؤٹ جو ہے وہ یہاں پر دیکھنے کو آیا۔ اور وارڈ نمبر 2 تھا جو مری گلیات کا، یہاں پر سردار بشیر پاکستان تحریک انصاف کے ان اپوزڈ یعنی بلا مقابلہ منتخب ہو پائے تھے۔ اس طرح سے مری گلیات کی جو 2 نشستیں تھیں، ایک نشست پاکستان تحریک انصاف نے جیتی اور دوسری جو نشست ہے وہاں پر آزاد امیدوار نے کامیابی حاصل کی۔ آگے اگر بڑھیں تو ایبٹ آباد ضلع کے اندر جو تیسرا کینٹونمنٹ ہے وہ ہے حویلیاں کینٹ، جس کی 2015 میں بھی 2 نشستیں تھیں اور اس مرتبہ بھی 2 نشستیں ہیں ان 2 حلقوں میں۔ 2015 میں وارڈ نمبر 1 پر آزاد امیدوار جیتے تھے 788 ووٹ لے کر، اور نام تھا ان کا رحمت علی۔ ان کے مقابلے میں دوسرے نمبر پر بھی آزاد امیدوار آئے، 516 ووٹ انہوں نے حاصل کیے، نام تھا ان کا سردار سید افسر۔ اس طرح سے جو دوسرا حلقہ ہے وارڈ نمبر 2 حویلیاں کا، وہاں سے نواز لیگ کے لیاقت خان نے 772 ووٹ لیے، کلوز مارجن سے کامیابی حاصل کی۔ مقابلے میں آزاد امیدوار نے 734 ووٹ لیے تھے۔ اس طرح سے حویلیاں کینٹ سے ایک آزاد امیدوار جیتا اور ایک مسلم لیگ نواز کے امیدوار نے کامیابی حاصل کی۔ یوں اگر بات کی جائے ایبٹ آباد ضلع کی 9 نشستوں کی، 9 حلقوں کی، تو یہاں پر پاکستان تحریک انصاف نے 4 نشستیں حاصل کیں، نواز لیگ نے 2 نشستیں حاصل کیں، جبکہ 3 آزاد امیدوار قرار پائے۔ یہ صورتحال رہی تھی ایبٹ آباد کی۔ دوستو اگر ایبٹ آباد کے حوالے سے بات کی جائے تو خیبر پختونخوا کا یہ علاقہ ہے، لیکن جہاں پر آپ کو پتہ ہے کہ فوجی چھاونی ہے ایبٹ آباد کے اندر، اور یہ 14 نشستیں ہیں اس کی۔ یہاں پر جو ہے وہ پاک آرمی کا جو کاکول ہے، جو کہ نئے کیڈٹس کے حوالے سے جو ٹریننگ سینٹر ہے وہ بھی ایبٹ آباد کے اندر واقع ہے۔ شہری علاقے ہیں اور عام طور پر یہ سمجھا جاتا ہے کہ شہری علاقے کے اندر تحریک انصاف جو ہے وہ زیادہ بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کرتی ہے۔ بالکل مسلم لیگ نواز بھی شہری علاقے کی جماعت ہے اور بالکل ایسا ہی ہوا کہ دونوں جماعتوں نے پرفارم کیا، لیکن تحریک انصاف نے 4 نشستیں جیتی، نواز لیگ نے 2 اور 3 آزاد امیدوار قرار پائے۔ اس مرتبہ صورتحال یہ ہے کہ آزاد امیدواروں کا رجحان ذرا کم ہے۔ پاکستان تحریک انصاف اور نواز لیگ ایبٹ آباد کی 15 نشستوں پر 1 to 1 مقابلہ ان کے درمیان دیکھنے میں آ رہا ہے۔ اور جو تازہ ترین اپڈیٹس ہم نے وہاں سے حاصل کی ہیں، وہاں کے اپنے دوست نمائندوں سے، دوست رپورٹر سے، جرنلسٹ ہے، ان کے مطابق پاکستان تحریک انصاف اپنی کمپین میں اب تک لیڈ لیے ہوئے ہے، اور بات وہی ہے، 2 اہم ترین وجوہات ہیں اس کی۔ ایک اہم ترین وجوہات تو یہ ہے کہ بروقت اعلان کر دیا گیا پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں کے ناموں کا، جبکہ نواز لیگ اور دیگر جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ اختلافات کا شکار رہیں اور ان کے امیدواروں کا اعلان اس طرح سے نہیں ہو سکا۔ اختلافات تھے، اس وجہ سے وہ کمپین میں پیچھے رہ گئے، جبکہ پاکستان تحریک انصاف نسبتاً کمپین میں آگے نظر آ رہی ہے۔ دوسری اہم ترین وجوہات یہ ہے کہ جس کی وفاق کے اندر حکومت ہو، جس سیاسی جماعت کی صوبے کے اندر حکومت ہو، یقینی طور پر وہ بلدیاتی انتخابات کے اندر، چاہے وہ کنٹونمنٹ کے ہوں یا شہروں کے ہوں، وہاں پر بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کرتی ہے۔ ایسے ہی جناب نواز لیگ کے پاس چانس تھا کہ وہ کرتی، لیکن وفاق میں تو ان کی حکومت تھی گزشتہ، لیکن کے پی کے میں تحریک انصاف کی حکومت تھی اور انہوں نے اچھا پرفارم کیا تھا، تو اس لیے انہوں نے 4 نشستیں جیتی تھیں۔ اس مرتبہ معاملہ کچھ یوں ہے کہ مرکز میں بھی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے اور صوبے خیبر پختونخوا کے اندر بھی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے۔ اس لیے اس مرتبہ یہ امید کی جا رہی ہے کہ ایبٹ آباد کی جو 14 نشستیں ہیں ان میں پاکستان تحریک انصاف بڑی آسانی کے ساتھ 10 سے 12 کے قریب نشستیں حاصل کرنے کی پوزیشن میں نظر آ رہی ہے۔ 2 سے 3 نشستیں جو ہیں وہ پاکستان مسلم لیگ نواز کے پاس بھی جا سکتی ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھیں ایبٹ آباد کے حوالے سے، ضلع ایبٹ آباد کی کنٹونمنٹ کی نشستوں کے حوالے سے تازہ ترین اپڈیٹس۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔